How to choose preschool for the kids. Here is a comment that किस एज में स्कूल भेजना चाहिए. तो आई विल जनरलाइज इट ताकि बाकी पेरेंट्स भी मेरी बात सुने और सबको फ़ायदा हो. बच्चों को स्कूल भेजने के लिए ज़रूरी नहीं कि कोई ख़ास उम्र हो. एक तो हर बच्चा वेरी करता है अपने IQ लेवल या अपने एनवायरनमेंट के लिहाज से, और दूसरा जनरली जो हमें चीज़ें चेक करनी है वो ये हैं कि बच्चे ज़हनी, जज्बाती और जिस्मानी तौर पर तैयार हैं, यानी कि मेंटली वो आपसे दूर रह सकते हैं. इमोशनल स्ट्रेंथ उनकी इतनी है, वो रोएं पीटेंगे तो नहीं जाके स्कूल. प्लस फ़िज़िकली वो बता सकते हैं किसी को दैट वी वांट टू गो टू द वॉशरूम, और वी वांट टू ड्रिंक वाटर, वी वांट टू टेक लंच. इस तरह की जो चीज़ें हैं वो उन्हें पता है. तब आप जब वो इस काबिल हो सकें कि वो ये सारी तैयारी आप उनकी करवा लें, तब आप उन्हें स्कूल भेजने के लिए जो है वो डिसीजन कर सकते हैं. अब जो जनरली 3 जो हैं प्री स्कूल जो है ना, उसी में हम अपने बच्चे को या नर्सरी प्ले ग्रुप और नर्सरी, दैन उसके बाद जो सेकंड स्टेज आती है वो नर्सरी या KG की है. कुछ स्कूलों में ये 3 सालों में कराई जाती हैं, कुछ स्कूलों में 2 सालों में करवाए जाते हैं, और कुछ लोग तो मॉन्टेसरी बच्चों को घर पे ही करवा के, होम स्कूल करा के, रीडिंग के काबिल बना के तो 1 क्लास में एडमिशन करवाते हैं. अब हम देखते हैं कि ये 3 एज ग्रुप्स कौन कौन से हैं जो कि सूटेबल हैं, जनरलाइज्ड हैं, इंटरनेशनली, ग्लोबली, वर्ल्ड वाइड ये सारे इम्प्लीमेंट किए जाते हैं स्कूलिंग में. जो एक पॉलिसी है उसके लिहाज से PG या प्री स्कूल, उसके लिए 2.5 या 3 इयर्स का बच्चा जो है वो बेहतरीन समझा जाता है. अब उसमें क्वालिटीज़ कौन कौन सी चेक की जाती हैं. एक तो उसकी स्पीकिंग, दैन मतलब स्पोकन उसकी अच्छी हो, वो अपनी बात दूसरों को बता सके. स्कूल में बहुत सारा स्टाफ होता है, हर बंदे से उसने बात करनी होती है. अपने जो उसके कलीग्स हैं, फ़ेलोज़ हैं, क्लास फ़ेलोज़ हैं, स्कूल फ़ेलोज़ हैं, उन सब से उसने बात करनी है, तो वो ये सब कुछ बताने के काबिल हो. तो स्पीकिंग पावर उसकी अच्छी होनी चाहिए, उसे पता हो कि मैं अपनी बात कन्वे कैसे कर सकता हूँ. दैन सोशल इंटरेक्शन, उसमें किसी किस्म का ये नहीं कि बच्चे स्कूल में जैसे टीचर्स को देख के आया, उसको देख के, बहुत सारे बच्चों को देख के घबरा जाते हैं, तो ये वाली चीज़ें नहीं होनी चाहिए बच्चे के अंदर. वो सोशली इंटरेक्ट कर सकता हो दूसरों के साथ. दैन उसे पोएम्स पढ़नी आती हूँ, वो कुछ पोएम्स याद करवा के घर से भेजना है आपने, और घर में TV है आपके पास अवेलेबल, आप खुद हैं. जो इस्लामिक जो हैं मदर्स मुझे देख रही हैं, वो तो छोटी छोटी आयात, छोटी छोटी सूरतें, कलमे, इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो अपने बच्चों को घरों से ही, जब वो 1 साल के हों तो उन्हें याद कराना शुरू करें, और 2 साल तक वो काफ़ी सारी चीज़ें सीख जाते हैं. इसके अलावा छोटी छोटी नज़में, छोटी छोटी इंग्लिश की पोएम्स, नंबर्स, काउंटिंग्स वगैरह उन्हें याद करवा के, तो इतना सब कुछ उनको आना चाहिए. फिर कलर्स का उन्हें डिफ्रेंसिएशन थोड़ी पता हो, और एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग, वो उनके अंदर हर चीज़ का कॉन्फिडेंस हो कि वो अगर स्कूल जा रही है तो आपने खुद थोड़ा सा उनकी तरबियत करके भेजनी है कि आपको स्कूल का सारा एनवायरनमेंट का सिनेरियो जो है वो मदर्स का काम है या पेरेंट्स का काम है, या जो भी घर में केयर टेकर्स हैं उनका काम है कि वो अपने बच्चों को समझा के भेजें कि दिस इज़ हाउ योर स्कूल विल बी, और ये सब कुछ होगा और वहाँ पे ये होगा, ताकि वो जज्बाती तौर पे, जिस्मानी तौर पे अपने आप को स्ट्रेंथन करके जाएं, और इस कॉन्फिडेंस में हूँ कि स्कूल जाना है हमने, तो हमें सब कुछ पता है, दैट व्हाट वी कैन डू. तो प्री स्कूल के लिए बच्चों की उम्र 2.5 ईयर से 2.5 साल से 3 साल तक बेहतरीन समझी जाती है. दैन नर्सरी या KG में जब बच्चे पहुंचते हैं तो 4 साल के या 5 साल के, 4 से 5 साल तक के दरमियान में आप बच्चों को स्कूल छोड़ सकते हैं और उन्हें नर्सरी या KG में एडमिशन करवा सकते हैं, क्योंकि वहाँ एक जो आम स्कूलों में फॉर्मल जो है लर्निंग वो स्टार्ट हो जाती है. और इसमें सबसे पहली चीज़ ये है, फ़ोनिक्स स्कूलों में कराई जाती है, और आप अपने बच्चों की ये तरबियत घर से, क्योंकि देखिए मैं इसलिए घर पे अब ज़्यादा फोकस कर रही हूँ क्योंकि घरों में मदर्स के पास बहुत सारी जो हैं वो ये मोबाइल फ़ोन सबसे बड़ी ताकत है. इसके अंदर बहुत सारी ऐप्स हैं, आप गेमिंग ऐप्स और इन ऐप्स के ज़रिए बच्चों को सिखा सकते हैं. आप बच्चों को यूट्यूब चैनल्स हैं,
بہت ساری IDs پہ بہت سارے لوگ ویڈیوز بنا رہے ہیں. مطلب ٹیچر ہم نے تو جب میں اور آپ تھے تب ہم نے ٹیچر جا کے صرف اسکولوں میں دیکھا تھا, لیکن اب تو ٹیچر ہر ایک انسان کے ہاتھ میں موبائل کے اندر موجود ہیں اور آپ دنیا کے کسی بھی ٹیچر سے پڑھ سکتے ہیں. تو آپ کوشش کریں کہ بہترین ٹیچر اس میں سے چوز کریں, ان کی IDs کو فالو کریں اور بچوں کو وہاں سے ہیلپ لے کے انہیں گائیڈ کرنا شروع کر دیں. اور اس زمرے میں نے دیکھا ہے کہ کچھ مدرس اتنی اچھی خود ماسٹرز کیا ہوا انہوں نے, اور شادی اور گھر سنبھالنے کے سلسلے میں وہ جاب نہیں کر سکیں, اپنا کیریئر نہیں آگے سے اس کو پرولانگ کر سکیں, لیکن وہ ایٹ لیسٹ اپنے بچوں کو, اپنی نسل کو تو سنوار سکتی ہیں. تو جب بچہ آپ کا 4-5 سال کا ہونے لگے تو اس کو آپ اتنی تیاری گھر سے کروا کے بھیجیں. پھر کچھ لوگ گریڈ 1 میں اپنے بچوں کو ایڈمیشن کروانا چاہتے ہیں, تو گریڈ 1 میں ایڈمیشن کے لیے جو سوٹیبل ایج ہے انٹرنیشنلی وہ ہے یا میڈیکلی, فزیولوجیکلی یا ایجوکیشنلی, دیٹ از 5.5 to 6 ایئرس. 5.5 یا 6 سال کا بچہ کلاس 1 میں انٹر ہو جانا چاہیے. اور اب کلاس 1 میں جانے سے پہلے اس کو کیا کیا آنا چاہیے, اس کی پریپریشن, اس کا جو فاؤنڈیشن ہے وہ کس میں اسٹرانگ ہونی چاہیے, جو کہ بچے KG اور پریپ میں کر لیتے ہیں. دیٹ از اباؤٹ ریڈنگ اینڈ دین رائٹنگ. اور پھر اس کے بعد انسٹرکشنز فالو کرنی آتی ہیں کہ ٹیچر, کیونکہ پہلے جب بچہ پری اسکول میں ہوتا ہے نا تو اس وقت تو ٹیچر ہاتھ پکڑ کے خود بتا کے ہر چیز کو سپروائز کر رہی ہوتی ہیں. دیٹ از لائک اسپون فیڈنگ. بٹ وین یو آر انٹرنگ یور چائلڈ انٹو کلاس 1 تو اس وقت آپ نے پھر یہ ساری چیزیں چھوڑ دینی ہے, بچے کو انڈیپینڈنٹ کر دینا, اور صرف ٹیچر انسٹرکٹیو ہوگا اور وہ انسٹرکشنز دے گا اور بچہ اس کو فالو کرے گا. تو یہ تو وہ ڈفرینٹ ایج گروپس ہیں. اب ان دونوں باتوں میں بیکاز ایوری چائلڈ از ڈفرینٹ, تو میں کچھ مزید چیزیں ایڈ کرنا چاہوں گی, جیسے کہ بچہ ہمیشہ اپنے سے دور, پیرنٹس یا فیملیز اسکولوں میں یا ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز میں آپ بچوں کو تب چھوڑیں یا بھیجیں جب وہ بچہ بات کر لیتا ہے. سب سے بہترین جو, کیونکہ یہ جو میں باتیں کر رہی ہوں یہ ضروری نہیں کہ آپ کا بچہ جو ایک ایکس ہے فیملی ہے ان کے بچے 2.5 سال میں رسپونڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں, لیکن وائی فیملی جو ہے وہ 4 یا 5 ایئرس تک بچے اس طرح سے رسپونڈ نہیں کرتے, بیکاز ایوری چائلڈ از ڈفرینٹ. تو آپ نے یہ طے کرنا ہے کہ آپ کا بچہ بات کر لیتا ہے. ایک دوسرا وداؤٹ فیملی وہ 1 3 4 5 یا 6 گھنٹے جو بھی اسکولنگ کے لیے اس کلاس کے لیے ضروری ہیں, کیا وہ اتنے آرام سے اسپینڈ کر لے گا. اینڈ دین وہ جتنی بھی جو بیسک انسٹرکشن اسکولوں میں دی جاتی ہیں پورے اسٹاف, ایڈمنسٹریشن اسٹاف کی طرف سے, ٹیچنگ اسٹاف کی طرف سے, کیا وہ فالو کرنے کے قابل ہے, پلس وہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں ان تمام چیزوں کو, اور کیوریاسٹی ہے اس کے اندر لرننگ کی. اور اگر آپ نے بچہ ایک وہ سویا ہوا ہے اور بس اس کو زبردستی اٹھا کے اور پریشرائز کر کے آپ نے اسکول بھیج دیا, لیکن وہاں بھی جا کے وہ سویا رہے, تو دس از ناٹ گڈ. تو آپ نے بچے کو خود تیار کرنا ہے کہ وہ لرن کرنے کے لیے تیار ہے. اسکول میں جو کام کروایا جائے گا کیا وہ ساری چیزیں سیکھ پائے گا. پلس یہ ساری چیزیں جب آپ دیکھ لیتے ہیں تو اس میں آپ نوٹ کرتے ہیں کہ وہ بچہ اسکول ریڈی ہے, مطلب یہ ساری چیزیں اس نے فالو کی, وہ اسکول ریڈی, اب آپ اس کو بھیج دیں. لیکن اس میں یہ کہ اگر ہم ان چیزوں کو جو ہے وہ مد نظر رکھے بغیر یا ان چیزوں پہ کام کیے بغیر اپنے بچوں پہ خود اور اسکول والوں کے حوالے ڈائریکٹ کر دیں تو اس کے بہت سارے نقصانات ہو سکتے ہیں. جس میں پہلا نقصان یہ ہے کہ ارلی اکیڈمک پروگریشن جب بھی سٹارٹ ہوتی ہے تو بچوں کا کانفیڈنس شٹر ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ تیار نہیں ہوتے, اور وہاں جب جاتے ہیں وہاں پہ تو سب لوگ سیکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ پیچھے رہ جاتے ہیں, کیونکہ ہر ٹیچر ہر ایک بچے کو انڈیویجولی پکڑ کے اس کی یہ ساری کاؤنسلنگ نہیں کر سکتا جو میں نے آپ کو بتائی ہے. تو پھر بچے کیا کریں گے, اسکول میں جب پیچھے رہ جائیں گے تو اسکول سے انہیں خوف آئے گا, اسکول فیئر ہو جائے گا, بھاگیں گے, اور وہ جو تعلیم کی پہلی سیڑھی تھی جس طرح سے انہوں نے پروگریس کرنا تھا وہ رک جائے گی, وہ پوری سلائیڈ جو ہے وہ بریک ہو جائے گی, اور لرننگ پھر بچوں کو بورنگ لگنا شروع ہو جاتی ہے اور بچے کام نہیں کرنا چاہتے. تو پلے بیس لرننگ ہو جہاں پہ آپ اپنے بچوں کو وہاں بھیجیں تاکہ سٹارٹ اپ جب ہو تو بچے بہترین طریقے سے اپنے آپ کو کاپ اپ کر سکیں. تھینک یو.